बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट, चैप्टर नंबर 7 आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं मंडी से क्या मुराद है, मंडी की अक़साम तफसील से बयान करें। डियर स्टूडेंट, पिछले 2 लेक्चर्स में मंडी की तारीफ़ हम डिस्कस कर चुके हैं कि आम बोल चाल में और मुआशियात में मंडी यानी कि मार्केट का जो यानी कि उसको डिफरेंट वे से जो है पुकारा जाता है या नाम लिया जाता है। डियर स्टूडेंट, आम बोल चाल में मंडी से मुराद बाज़ार ये जगह ली जाती है जहाँ पे लोग अशिया जो है ना बेचते और ख़रीदते हैं। लेकिन मुआशियात में वो जगह जहाँ मंडी कहलाती है जहाँ पे शय का वजूद हो, शय की ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले लोगों के दरमियान रब्ता हो सके और शय की कीमत एक ही हो। और डियर स्टूडेंट, इस तरह से हम कह सकते हैं कि मुआशियात में मंडी जो है उसको डिफरेंट मायनों में लिया जा सकता है। डियर स्टूडेंट, अक़साम क्या है मंडी की? अक़साम मंडी की 4 बुनियादी अक़साम है। डियर स्टूडेंट, पहली जो है वो अरसा वक्त के पेश नज़र है, दूसरी जो है वो महल्ले वकूअ के पेश नज़र है, तीसरी जो है अशिया की नोयत के पेश नज़र है और चौथी जो है वो मुकाबले की नोयत के पेश नज़र है। डियर स्टूडेंट, अरसा वक्त के पेश नज़र जी वक्त के लिहाज से मंडी की 3 अक़साम है। यौमिया मंडी, अरसा कलील की मंडी, अरसा तवील की मंडी। यौमिया मंडी से मुराद एक दिन की मंडी है, ऐसी अशिया की मंडी जो कि ज़ियापज़ीर होती हैं, गलने सड़ने वाली होती हैं। इसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं? दूध, गोश्त, फल, सब्ज़ियाँ, मछली वगैरह, ये ज़ियापज़ीर हैं। इनकी रसद महदूद होती है, लिमिटेड होती है। इससे इन अशिया को दूर दराज इलाकों तक नहीं ले जाया जा सकता। डियर स्टूडेंट, इसलिए इनको हम क्या कहते हैं? यौमिया मंडी कहते हैं। रसद का जो ख़त बनेगा वो बिल्कुल जो है अमूदी होगा, ओ एक्स पे पैरेलल होगा, यानी कि मुतवाज़ी होगा ओ वाई के। इसके साथ अरसा कलील की मंडी, अरसा कलील से मुराद वो वक्त लिया जाता है जब किसी शय की तलब में इजाफा हो जाए तो रसद को इस हद तक बढ़ाया जाए कि शिफ्टें बढ़ा दी जाती हैं कारखानों में या फिर डियर स्टूडेंट गोदामों में, स्टोरों में जो माल रखा होता है वो बेचने के लिए लाया जाता है। तो डियर स्टूडेंट, इस की रसद जो है कम लचकदार होती है। अरसा कलील में जो रसद है वो कम लचकदार होगी। इसके बाद है अरसा तवील की मंडी से मुराद, अरसा तवील से मुराद वो वक्त लिया जाता है जब किसी शय की तलब में इजाफा हो जाए तो रसद को बढ़ाने के लिए इतना वक्त होता है कि ज़मीन ख़रीदी जा सकती है, उस पर मेहनत और सरमाया की इकाइयाँ लगाई जा सकती हैं, यानी कि मशीनरी वगैरह लगाई जा सकती है। और फिर उसके बाद जो है एक सफिशिएंट टाइम है कि प्रोडक्शन प्रोसेस को चलने के लिए। और इस तरह से यानी कि अरसा तवील का जो ख़त रसद होगा वो ज़्यादा लचकदार होगा। डियर स्टूडेंट, इसके बाद है महल्ले वकूअ के पेश नज़र। जी स्टूडेंट, मकामी मंडी, इलाकाई मंडी, कौमी मंडी, बैन अक़वामी मंडी। इलाकाई मंडी या मकामी मंडी, सबसे पहले मकामी मंडी से मुराद उस जगह या मकाम को कहते हैं, कुर्ब जवार को कहते हैं, जिसमें ऐसी चीज़ें बेची जाती हैं जो गलने सलने वाली चीज़ें होती हैं या ऐसी चीज़ें बेची जाती हैं डियर स्टूडेंट जिनका हुजम ज़्यादा, वज़न ज़्यादा, मालियत क्या होती है? कम होती है, जैसे चारा, भूसा, ईंटें, मट्टी वगैरह हो गया। तो और दूसरा कौन सी है? ज़ियापज़ीर अशिया। दूसरा है इलाकाई मंडी। बाज़ अशिया एक मखसूस इलाके तक ख़रीदो फ़रोख्त उनकी जो है पॉसिबल होती है, मुमकिन होती है, या उनकी रसद जो है एक इलाके तक महदूद होती है। जिस तरह से खुशाबी लुंगी, सिंधी टोपी, पिशावरी जो है ना चप्पल, ये चीज़ें जो हैं ये क्योंकि एक सकाफ़ती एक इलाके को, एक टेरिटरी को, एक मखसूस इलाके को शो करती हैं तो एक इलाके में ख़रीदो फ़रोख्त मुमकिन है इसकी। कौमी या मुल्की मंडी, ऐसी मंडी जो कि एक मुल्क के अंदर अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त की जा रही हो, कुर्ब जवार में, बाउंड्रीज़ के अंदर, मुल्क के बाउंड्रीज़ के अंदर जो है वो चीज़ें ख़रीदी और बेची जा रही होती हैं। डियर स्टूडेंट, जैसे शुगर है, चीनी है, गंदम है, पायदार अशिया है, इसमें घी है, इसमें जो रेडियो है, इसमें जो टेलीविज़न वगैरह, ये इन अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त डियर स्टूडेंट मुल्क की मंडी में हो सकती है, पॉसिबल है। बैन अक़वामी मंडी से मुराद ऐसी मंडी है जिसमें ऐसी चीज़ें ख़रीदो फ़रोख्त की जाती है जिनमें जो कि बैन अक़वामी अहमियत रखती हैं, यानी कि जो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में ख़रीदी हुई और बेची जा सकती हैं। मसलन डियर स्टूडेंट, आजकल यानी कि ऑयल को देख लें आप, पेट्रोल को देख लें आप, ठीक है, हम अपनी ज़रूरत का ऑयल जो है बाहर की बैरूनी मंडी से जो है वो मंगवाते हैं। इस तरह से दुनिया के बहुत सारे मालिक जो हैं वो चीज़ें जो हैं अशिया ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं। गंदम वगैरह भी
خریدی اور بیچی جا سکتی ہے. اسی طرح سے جانور کا گوشت جو ہے، جانوروں کا گوشت، میٹ وغیرہ، وہ بھی خریدا اور بیچا جا سکتا ہے. اسے ہم غیر ملکی منڈی یا بین الاقوامی منڈی کہہ سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، تھرڈ ٹاپک جو ہے اسی کوشچن کا وہ ہے اشیاء کی نوعیت کے پیش نظر منڈی کی اقسام. خاص منڈی ایسی منڈی جو ہے اس سے مراد ہے جس میں ضرورت زندگی کی ہر قسم کی اشیاء کی خرید و فروخت کی جا رہی ہو، یعنی کہ جہاں پہ کپڑے، جوتے، گھی، صابن، چینی، چائے، ریڈیو، غرض یہ کہ ہر قسم کی اشیاء خرید و فروخت کا جا رہی ہوں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، پاکستان کے قرب جبار میں تمام شہروں اور قصبوں کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ عام منڈیاں ہیں. لاہور کا انارکلی بازار، شاہ عالم مارکیٹ، سرگودا کا کچہری بازار، اردو بازار اور یعنی کہ عام منڈیوں کی مثال ہو سکتی ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، خاص منڈی، ہاں خاص منڈی سے مراد وہ منڈیاں ہیں جس میں خاص قسم کی اشیاء بیچی جاتی ہیں. خاص ایک نامینیٹڈ چیزیں جو ہیں وہ رکھی جاتی ہیں، جس طرح چارہ کی منڈی، جانوروں کی منڈی، سبزی منڈی اور جو ہے اس کپڑے کی منڈی وغیرہ ہو گئی. نمونے کی منڈی، نمونے کی منڈی سے مراد یہ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ جہاں پہ ساری چیزیں جو ہے تمام یعنی کہ جو چیزیں ہیں، پروڈکٹس ہیں، تمام سٹاک جو ہے نا وہ نہیں رکھا جاتا، بلکہ وہ چند ایک چیزیں جو ہیں وہ سامنے لگا دی جاتی ہیں. جیسے کہ کاؤنٹرز پہ جیسے وہ مرر لگائے ہوتے ہیں عام طور پر دکانوں پہ، سامنے جو ہے وہ خاص کر یعنی کہ یہ شوز یعنی کہ جو شاپس وغیرہ پہ وہ چیزیں سامنے لگا دی جاتی ہیں. اس سے یعنی کہ جو باقی جو مال ہوتا ہے وہ پیچھے یا گوداموں میں یا اسٹور میں رکھ دیا جاتا ہے. درجہ بندی کی منڈی ہے، بعض اشیاء کی معیار بندی کر دی جاتی ہے اور ان کے مختلف لیبل اور ٹریڈ مارک لگا دیے جاتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس طرح اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی بلکہ ہم نام لے کر پکارتے ہیں. مثلا باسمتی چاول ہے، گندم چناب ہے، اور کیٹی جو ہے کپڑا کیٹی کے نام سے، اور چائے جو ہے اس کو سپریم چائے یا کراؤن برانڈ، صابن لکس اور پین ایگل وغیرہ یہ ہو گئے. یعنی کہ نام لے کر ہم پکارتے ہیں، برانڈڈ چیزیں ہوتی ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں. محنت کی منڈی، محنت کی منڈی سے مراد جہاں پہ مزدوروں کی طلب اور رسد یعنی کہ مزدوروں کی کھپت کا جہاں پہ تعین ہوتا ہے اس کو ہم محنت کی منڈی کہتے ہیں. سرمایہ کی منڈی سے مراد سٹاک مارکیٹ ہے جہاں پہ بڑی بڑی کمپنیاں جو ہیں لسٹڈ ہوتی ہیں، جہاں پہ اپنے سرمایہ کو وہ چھوٹے چھوٹے حصوں میں، حصص کی صورت میں، شیئرز کی صورت میں، بانڈز کی صورت میں جو ہے روزانہ کی بنیاد پہ شیئرز کا لین دین کرتے ہیں. زر کی منڈی، زر کی منڈی جہاں پہ زر کا لین دین کیا جاتا ہے. اس میں بینکس آگے، اس میں بینکس ہیں کیونکہ بینکس جو ہے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ہے جو ہے مرکزی بینک اور دوسرا کمرشل بینک ہوتے ہیں. مرکزی بینک کا کیا کام ہوتا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ وہ زر کی رسد کو، مقدار کو کنٹرول کرتے ہیں، یعنی کہ زر کو جاری کرنا، نوٹوں کو جاری کرنا، پرنٹ کرنا، یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ افراط زر اور تفریط زر کو مینیج کرتے ہیں، کنٹرول کرتے ہیں. دوسرا بینک جو ہے وہ کمرشل بینک ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، کمرشل بینکس جو ہیں یہ لوگوں کے معاملات کو ڈیل کرتے ہیں براہ راست. ان میں امانتیں وصول کرنا، لوگوں کی امانتیں مختلف قسم کی ہو سکتی ہیں، جیسے کہ طلبی امانتیں ہیں یعنی کرنٹ اکاؤنٹس کی صورت میں، فکس اکاؤنٹ کی صورت میں یعنی کہ مدتی کھاتے جسے ہم کہتے ہیں. اس طرح پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ اکاؤنٹ ہو گئے، مختلف قسم کے جو ہے نا. اسی طرح سے چیکس وغیرہ کا لین دین، ڈرافٹ کا، اور جو ہے آن لائن سسٹم جو ہے، بینکنگ سسٹم جو ہے وہ زر کی منڈی میں انجام پاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، آگے فورتھ ٹاپک، فورتھ پوائنٹ اسی کویشچن کا وہ ہے مقابلے کے پیش نظر منڈی کی اقسام. جی اسٹوڈنٹ، مقابلے کے لحاظ سے 3 اقسام ہیں: مکمل منڈی، نامکمل منڈی اور اجارہ داری. مکمل منڈی سے مراد ایسی مارکیٹ، ایسی منڈی جس میں مقابلے کے حالات پائے جائیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، مقابلے کے حالات کیسے ہوں گے؟ جن میں اشیاء کی یکسانیت ہو، یعنی کہ جو اشیاء خریدی اور بیچی جا رہی ہوں وہ ایک جیسی ہونی چاہیے، کوالٹی کے اعتبار سے، کوانٹٹی کے اعتبار سے، لیبل کے اعتبار سے، معیار اور مقدار کے لحاظ سے. اور دوسرا یہ کہ خریدنے اور بیچنے والوں کی کثیر تعداد. ڈیئر اسٹوڈنٹ، یعنی کہ مارکیٹ، منڈی ایک ایسی جگہ کو کہتے ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگ بیچنے کے لیے آئے ہوں اور بہت سارے لوگ خریدنے کے لیے آئے ہوں. نہ بیچنے والے خریدنے والوں پہ اثر انداز ہو سکیں، نہ ہی خریدنے والے بیچنے والوں پر اثر انداز ہو سکیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، کیوں کہ اگر بیچنے والے زیادہ ہیں اس کا مطلب ہے رسد زیادہ ہے، خریدنے والے کم ہیں اس کا مطلب ہے طلب کم ہے. تو کیا ہوگا؟ اشیاء کی قیمتیں کم ہو جائیں گی. دوسری صورت میں کیا ہوگا؟ اگر خریدنے والے زیادہ ہیں تو مطلب طلب زیادہ ہے، طلب زیادہ ہے تو قیمتیں زیادہ ہو جائیں گی. تو یہ دونوں قوتیں جو ہیں یہ بیلنس ہونی چاہیے، ایکول تعداد میں یا بہت زیادہ لارج کوانٹٹی میں ہونے چاہیے تاکہ یہ ایک دوسرے کو متاثر نہ کر سکیں. آزادانہ داخل اور خروج ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، مکمل مقابلے کی منڈی میں فرمیں آزاد ہوتی ہیں،
अपने प्रोडक्ट को लाएं, बेचें, ना बेचें, वापस ले जाएं, किस कीमत पे बेचनी है, किस कीमत पे नहीं बेचनी, कितनी मिकदार में बेचनी है, उनका दाखिला और खारजा, मतलब वो इंट्रेंस और एग्जिट जो है उनका इंडिपेंडेंट होता है, आज़ाद होता है, किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं होती। ये पाबंदी नहीं होती किसी फर्म पे कि वो यानी कि प्रोडक्ट को ले आइए मार्केट में तो उसे हर हाल में फ़रोख्त करना है। अगर उसकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन पूरी नहीं हो रही डियर स्टूडेंट, तो वो लामहला तौर पर फर्म नहीं चाहेगी वो उस शय को बेचना, उस दिन तो कम अज़ कम नहीं चाहेगी। डियर स्टूडेंट, फोर्थ पॉइंट जो है मुकम्मल मुकाबले का, वो है आमलीन की रसद का लचकदार होना। डियर स्टूडेंट, आप जानते हैं आमलीन पैदाइश ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम, 4 फैक्टर प्रोडक्शन, ये 4 आमलीन पैदाइश हैं जो कि पैदावारी अमल में बुनियादी अहमियत रखते हैं, बुनियादी किरदार अदा करते हैं। डियर स्टूडेंट, अब इनका मुकम्मल मुकाबले की मंडी में लचकदार होना ज़रूरी है कि ज़रूरत के मुताबिक इनको ये अवेलेबल हों, यानी कि अगर पैदावार, अगर तलब में इजाफा हो गया किसी शय की तो रसद बढ़ाना मकसूद है, तो रसद बढ़ाने के लिए ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम ये हमें ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होंगे, तो ये अवेलेबल यानी कि दस्तयाब होने चाहिए। दूसरा ऑप्शन क्या है कि हमें रसद को कम करना है, कम करने के लिए हम इनको घटा भी सकें। मंडी के हालात से मुकम्मल वाकफियत, 5th पॉइंट मुकम्मल मुकाबले का 5वां पॉइंट कि ख़रीदने वाला और बेचने वाला वो मंडी के हालात से पूरी तरह वाकफियत रखता हो, यानी कि जो ख़रीदने आ रहा है उसे पता हो कि प्रोडक्ट की, पैदावार की या जो चीज़ ख़रीदना चाह रहा है उसकी क्या प्राइस हो सकती है। बेचने वाले को भी पता होना चाहिए कि उस शय में कितना वो प्रॉफिट मार्जिन रख सकता है। डियर स्टूडेंट, इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि दोनों एक दूसरे का इस्तेसाल नहीं कर सकेंगे, दोनों ही एक दूसरे की हक तलफी नहीं कर सकेंगे। आमतौर पर ये होता है कि लोग जो है इग्नोरेंस की वजह से, लाइल्मी की वजह से लोग नहीं जानते, बेचने वाला किसान है जैसे, वो नहीं जानता उसकी प्रोडक्ट की कीमत क्या होगी, वो आखिर कमीशन एजेंट को औने पौने सस्ते दामों अपने प्रोडक्ट को सेल कर देता है और वो उसे क्या करता है, महंगे दामों फरोख्त करता है। वो थोड़े वक्त में कम मेहनत से ज़्यादा प्रॉफिट कमा लेता है, जबकि किसान जिसने 6 माह 1 साल जिनकी वेट किया, मेहनत की, वो क्या करता है, वो लॉस में चला जाता है। तो डियर स्टूडेंट, 5वीं शर्त यही है कि मंडी के हालात, मार्केट से दोनों को, बेचने वाले और ख़रीदने वालों को वाकफियत होनी चाहिए। नामुकम्मल मंडी क्या है? ऐसी मंडी जिसमें ये 5 शराइत, कौन कौन सी 5 शराइत? शय की यकसानियत, ख़रीदने वाले और बेचने वालों की किसी तादाद का ना होना, आज़ादाना दाखिला खरूज का ना होना, आमलीन की रसद के लचकदार ना होना, मंडी के हालात से मुकम्मल वाकफियत का ना होना। अगर ये नहीं मौजूद तो इसको हम क्या कहते हैं? ये नामुकम्मल मंडी है। डियर स्टूडेंट, नामुकम्मल मंडी में आमतौर पर ऐसी चीज़ें खरीदी और बेची जाती हैं जो कि आम इस्तेमाल की चीज़ें जैसे कि रेडियो, साबुन, टालगम पाउडर, नील पॉलिश वगैरह, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो नामुकम्मल मंडी की जो है ना हमें एग्जांपल्स जो है ना देती हैं। डियर स्टूडेंट, इसकी भी अक़साम नामुकम्मल मंडी की आगे 2 की इजारादारी से मुराद क्या है? 2 फर्मों को अशिया की पैदावार पर और उसे फ़रोख्त करने पर कुल्ली इख्तियार हासिल हो जाए। चंद की इजारादारी से क्या मुराद है? चंद फर्में, 2 से ज़्यादा, यानी कि 4 या 5 फर्में क्या कर रही होती हैं? वो चीज़ें एक जैसी लेकिन ब्रांडेड चीज़ें पैदा कर रही होती हैं। डियर स्टूडेंट, जैसे कि बाथ सोप है, इसमें सेफ गार्ड है, लक्स है, रेक्सोना, लाइफ बॉय, सो ये क्या है? ये ब्रांडेड चीज़ें हैं। इसी तरह से शैम्पूज़ की सूरत में ले लें आप, और इसी तरह से दीगर चीज़ें जो हैं, जो हम ब्रांडेड चीज़ें जो मार्केट से हम लेते हैं, ये चंद जारा के एग्जाम्पल्स हैं। डियर स्टूडेंट, अजारादाराना मुकाबला, अजारादाराना ऐसी मंडी में कई फर्में जो है माल तैयार करके फ़रोख्त कर रही होती हैं, लेकिन जो शय तैयार की जा रही होती है इसकी इकाइयाँ एक जैसी नहीं होती, बल्कि हर फर्म अपना लेबल और ट्रेड मार्क लगा कर चीज़ें बेचती हैं। शैम्पू बनाने वाली जैसे डव है, हेड एंड शोल्डर है, पैंटीन है। अब ये देखें, प्रोडक्ट की इस्तेमाल एक ही है, लेकिन क्या है, वो अपना लेबल लगाकर वो मार्केट में अपने जो कस्टमर्स हैं उनको मुतासर करने की कोशिश करते हैं। डियर स्टूडेंट, जो लास्ट टॉपिक है इसी क्वेश्चन का, यानी कि मंडी की अक़साम का, वो है अजारादारी। अजारादारी क्या है? अजारादारी, खालिस अजारादारी जो है वो मुकम्मल मुकाबले की ज़िद है, यानी कि ऐसी सूरत हाल जिसमें मुकम्मल मुकाबले के हालात बिल्कुल डिनाई हो जाएं, बिल्कुल मुस्तरद हो जाएं, एक भी शर्त मुकम्मल मुकाबले वाली ना पाई जाए तो क्या होगा? इससे मुराद ऐसी सूरत हाल ली जाती है जिसमें किसी शय की पैदावार और रसद पर एक ही फर्म को कुल्ली इख्तियारात हासिल होते हैं। डियर स्टूडेंट, चीज़ें बनाने पर और बेचने पर, यानी कि पैदा करने और फिर उसकी कीमत मुकर्रर करने पर एक ही फर्म अख्तियार रखती है, ये फिर साफ ज़ाहिर है वो अपनी मर्जी की कीमत लेगी। अब इसमें फ़र्म और सनद का जो फ़र्क है, डिफरेंस है, वो ख़त्म हो जाता है। मुकम्मल मुकाबले में फ़र्म अलग होती है, सनद अलग होती है। डियर स्टूडेंट, फ़र्म क्या है? 4 क्वेश्चन आ सकता है।
فرم سے مراد ایسا کاروباری ادارہ، ایسا یعنی کہ جو ہے نا ایسا شخص، ایسی بزنس دکان جو اکائی کی صورت میں ایک فرم، ایک سنگل کہیں گے ہم. اگر صنعت کو لیتے ہیں تو اس جیسا بہت سارے یعنی کہ جو ہے نا بزنس کرنے والی جو فرمیں ہیں اس کو ہم صنعت کہہ سکتے ہیں. جیسے فاطمہ شوگر مل، شیخو شوگر مل ایک کیا ہے فرم ہو سکتی ہے. لیکن اگر ہم پورے پاکستان کی شوگر انڈسٹری کی بات کرتے ہیں تو صنعت کہلائے گی. گھی کی اسی طرح سے گھی کی انڈسٹری ہے، دیگر انڈسٹریز ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، پوری منڈی میں شے کا کوئی قریبی نیب و بدل نہیں ہوتا، یعنی کہ وہ جو پروڈکٹ پیدا کر رہی ہوتی ہے، جو بنا رہی ہوتی ہے، اس کا کوئی کمپیٹیٹر نہیں ہوتا. اس جیسی چیز کوئی اور اس علاقے میں نہیں بنا رہا ہوتا. ایسی فرم کا شے کی منڈی میں کسی دوسری سے مقابلہ ہوتا ہی نہیں، اور نہ ہی کسی نئی فرم کا کاروبار میں داخل ہونا ممکن ہوتا ہے، کیونکہ وہ جو پہلے سے موجود ہے فرم، جو اجارہ دار موجود ہے، وہ مارکیٹ کو کیپچر کر رکھا ہے اس نے. نئی فرم اس ڈر سے آتی نہیں ہے کہ نقصان ہو جائے گا، لاس ہو جائے گا، چونکہ پوری منڈی میں واحد فرم شے کی رسد کنٹرول کرتی ہے، اس لیے وہ اپنی مرضی کی شے کو کم و بیش کرنے کا اختیار رکھتی ہے. جیسے اگر وہ اپنا پروفٹ مارجن زیادہ کرنا چاہتی ہے، قیمت زیادہ کر دے گی، رسد کو کم کر دے گی. اگر ان کے پاس سٹاک زیادہ ہے، اگر ان کے پاس پروڈکٹ زیادہ ہے، اگر وہ بیچنا چاہتے ہیں تو وہ قیمت کو تھوڑا سا کم کر کے اپنے سٹاک کو کیا کریں گے، نکال دیں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اجارہ داری کے تحت اوسط حاصل اور مختلف حاصل کے خط جو ہیں اوپر سے نیچے لیفٹ ٹو رائٹ جو ہیں وہ نیگیٹو سلوپ رکھتے ہیں، منفی جھکاؤ رکھتے ہیں، اسے تیزی سے گرتے ہیں. لیکن جو ایم آر کا خط ہے وہ اے آر کے ہمیشہ نیچے رہتا ہے، یعنی کہ تیزی سے گرتا ہے نا. ایم آر تیزی سے گرے گا تو اے آر کے نیچے رہے گا. اگرچہ عملی طور پر وہ کہتے ہیں اجارہ داری کی کیفیت کسی بھی جگہ پہ، کسی بھی علاقے میں خالص اجارہ داری کا پایا جانا یہ جو ناممکن ہے، یہ مشکل ہے. لیکن پھر بھی ڈیئر اسٹوڈنٹ، بعض دکانیں، بعض شاپنگ مالز، بعض شاپس جو ہیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ خالص اجارہ داری کے یعنی کہ لوازمات کو پورا کر رہی ہوتی ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، نیکسٹ کویشچن کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک جو ہے اللہ حافظ.